बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गुफ्तगू में हम जिस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे वो है नंबर कम क्यों आते हैं, या यूँ कहिए कि कामयाबी उम्मीद के मुताबिक हासिल नहीं हो पाती। आज की गुफ्तगू मैट्रिक और एफएससी में वो तलबा और तालिबात जिनके नंबर कम आते हैं उनके लिए लाइफ चेंजिंग गुफ्तगू होगी अगर उन्होंने आज की गुफ्तगू को आखिर तक सुना और बताई हुई गुजारिशात पर अमल किया। प्यारे बच्चों, कामयाब और दलेर लीडर वो होता है किसी भी फील्ड का, चाहे वो स्कूल हो, कॉलेज हो, खेल हो, बिजनेस हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो। कामयाब और दलेर लीडर वो होता है जो अपने फील्ड में कामयाबी को पूरी टीम के साथ सेलिब्रेट करता है और टीम के हर मेंबर की शिरकत को अप्रिशिएट भी करता है और एक्नॉलेज भी करता है। और जब वो नाकाम होता है तो आगे बढ़कर नाकामी की जिम्मेदारी को खुद कबूल करता है और खुद कबूल करके कहता है कि मैं उम्मीद के मुताबिक काम नहीं कर सका, मेरी मेहनत इस काबिल नहीं थी जिसकी वजह से कामयाबी उम्मीद के मुताबिक हासिल नहीं हो पाई। गोया कि जब वो कामयाब होता है तो कहता है कि हम कामयाब हुए, और जब वो नाकाम होता है अपने फील्ड में तो अपनी नाकामी खुद कबूल करता है, कहता है मैं नाकाम हुआ। जबकि जो नाकाम और बुज़दिल लीडर होता है वो नाकाम होने की सूरत में या उम्मीद के मुताबिक कामयाबी ना मिलने की सूरत में वो तरह तरह के बहाने तलाश करता है और टीम मेंबर्स में नुक्स निकालता है। यही हाल हमारे उन तलबा और तालिबात का है जिनके नंबर कम आते हैं, तो रिजल्ट वाले दिन वो खुद को और अपने घर वालों को धोखा देने के लिए तरह तरह के बहाने तलाश करते हैं। कभी वो कहते हैं कि हमारा फैसला ठीक नहीं था, यानी हमारे जो मज़ामीन की सिलेक्शन थी वो ठीक नहीं हो पाई। मैं मैथ रखना चाहता था, घर वालों ने बायो रखवा दी। मैं बायो रखना चाहता था, घर वालों ने मैथ रखवा दिया। या मैं आर्ट्स पढ़ना चाहती थी तो घर वालों ने मुझे साइंस लिखवा दी, जिस वजह से मेरे नंबर कम आए हैं। हालांकि फैसला करने के बाद बंदे को अपनी हिम्मत, लगन और मेहनत से यह साबित करना होता है कि मैंने और घर वालों ने जो फैसला किया वो ठीक था। या कभी उनको स्कूल कॉलेज पसंद नहीं आता कि स्कूल और कॉलेज की सिलेक्शन ठीक नहीं हो पाई। कभी वो ये बहाना तलाश करते हैं कि टीचर्स अच्छे नहीं मिले। कभी उनका ये बहाना होता है कि मैथ में नंबर कम आने की वजह यह है कि हमें मैथ का टीचर अच्छा नहीं मिला। फिजिक्स में इसलिए नंबर कम आए कि हमें फिजिक्स के टीचर की समझ नहीं थी आती। केमिस्ट्री और बायो के टीचर छुट्टियां बहुत करते थे जिस वजह से हम नंबर नहीं हासिल कर पाए। कभी उनका बहाना होता है कि घर का माहौल ठीक नहीं मिला। ये सारे बहाने जो होते हैं ये आज के दौर के लिए काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि अगर फर्ज करें किसी दिन आपको टीचर के किसी आर्टिकल की समझ नहीं आ पाई या आप एब्सेंट माइंडेड क्लास में बैठे रहे और आर्टिकल को समझ नहीं पाए, तो उसका तो बेहतरीन हल आपके पास मौजूद है कि अपने मामा या बाबा का मोबाइल लें और हजारों वीडियोस यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं उस आर्टिकल के हवाले से, आप वहां पे जाके समझ सकते हैं और अच्छे तरीके से अपने आर्टिकल को तैयार कर सकते हैं। लिहाजा ये जो बहाना होता है ना, ये आज के दौर में काबिल कबूल नहीं है। कभी वो वसाइल का बहाना करते हैं कि हमें घर वालों ने ट्यूशन रख के नहीं दी, मोबाइल नहीं लेकर दिया, लैपटॉप नहीं लेकर दिया, और आखिरकार वो उसे अपनी किस्मत और खुदा की मर्जी कहकर अपने दिल को तस्कीन देते हैं। अल्लाह पाक कभी नहीं चाहते कोई बंदा नाकाम हो, वो कामयाब ना हो। ये सारे बहाने और ये जो वजूहात हैं आपके नंबर कम आने की वजह नहीं है। एक कामयाब और दलेर लीडर की तरह अपनी नाकामी को खुद कबूल करें, क्योंकि आपकी प्रायोरिटीज बताती हैं कि आपके नंबर कम क्यों आए। अगर आप बुक की बजाय मीडिया या मोबाइल को तरजीह देते हैं तो नंबर कैसे आएंगे? अगर आप स्कूल की बजाय
چھوٹے موٹے فنکشنز، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کو ترجیح دیتے ہیں اور اکثر چھٹیاں کرتے ہیں، اسکول کی بجائے ان سارے فنکشنز کو ترجیح دیتے ہیں، تو نمبر کیسے آئیں گے؟ اسی طرح اسکول میں پیریڈ کی بجائے دوستوں کے ساتھ گپ شپ اور کینٹین کو ترجیح دیتے ہیں، تو نمبر کیسے آئیں گے؟ یہ آپ کی پرائیورٹیز ہیں، جو آپ کا یوز آف ٹائم ہے، جو اس بات کا تعین کرتا ہے کہ آپ اپنی کامیابی کے لیے کتنے مخلص تھے، آپ نے نمبر حاصل کرنے کے لیے کتنی محنت کی، کتنی تگودو کی۔ یاد رکھیے 3 چیزیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ آپ نمبر لینے میں کتنے مخلص تھے یا آپ کے نمبر کم کیوں آئے۔ 3 چیزیں۔ نمبر 1، آپ نے کیا پڑھا اور کتنا پڑھا۔ نمبر 2، آپ کن لوگوں کے ساتھ، کن دوستوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، کیونکہ آج کی ریسرچ بتاتی ہے کہ انسان اپنے دوستوں کی کمپنی کا ایوریج ہوتا ہے۔ اگر آپ کے 3 دوست 98% والے ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو آپ کے بھی 98% کے قریب نمبر آئیں گے۔ اگر آپ کے 3 دوست 95% والے ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو آپ کے نمبر بھی 95% کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ کے 3 دوست 90% والے ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو آپ کے نمبر بھی 90% کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ کے 3 دوست 70% والے ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو آپ کے نمبر بھی 70% کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ کے 3 دوست 50% والے ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو آپ کے نمبر بھی 50% کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ کے 3 دوست بلو ایوریج ہیں اور چوتھے آپ ہیں تو خدا نخواستہ آپ کے نمبر بھی بلو ایوریج آئیں گے۔ آپ کی دوستوں کی کمپنی بتاتی ہے کہ آپ نمبر لینے میں کتنے مخلص تھے، آپ اپنے کامیابی کے لیے آپ نے کتنی محنت کی، کتنی تگودو کی۔ اس لیے اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہو تو کامیاب لوگوں کو دوست بناؤ، اور اگر نمبر زیادہ لینا چاہتے ہو تو ان لوگوں کو اپنے دوست بناؤ جن کے نمبر زیادہ آتے ہیں۔ تو میں نے بتائی پہلی چیز، آپ نے کیا پڑھا اور کتنا پڑھا۔ دوسری چیز، آپ کن لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو، آپ کی کمپنی کیسی ہے۔ اور نمبر 3، آپ کیا دیکھتے ہو، آپ نے میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ کیا دیکھا، کن چیزوں کو دیکھنے میں آپ نے اپنا وقت صرف کیا۔ یہ 3 چیزیں، ان 3 چیزوں پہ آپ کا تعین ہوگا کہ آپ نمبر لینے میں کتنے مخلص تھے۔ ابھی سے بدل جائیں اور اپنی پرائورٹیز کا صحیح سمت میں تعین کریں تاکہ آپ کے نمبر اچھے آئیں اور آپ کو اچھے کالجز، اچھی یونیورسٹیز میں داخلہ مل سکے، تاکہ آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں اپنی ضرورت کے مطابق کامیاب ہو سکیں۔ اس بات کو ذہن نشین رکھیے گا کہ آپ کی پریکٹیکل لائف میں اگر آپ کی کامیابی آپ کی ضرورت کے مطابق رہی تو آپ کی خوشیاں اور آپ کی کامیابی بھی آپ خود انجوائے کرو گے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کی پریکٹیکل لائف میں آپ کی کامیابی آپ کی ضرورت کے مطابق نہ ہو پائی تو دکھ اور تکلیف بھی آپ کو اکیلے سہنا پڑیں گے۔ ابھی سے بدل جائیں، اگر کل زمانے کی ٹھوکروں نے بدلا تو بڑی تکلیف ہوگی۔ اللہ آپ سب کو کامیاب کرے، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔